तुम खाते पीते रहो यहाँ तक कि सुबह का सफेद धागा स्याह धागे से वाज़े हो जाए, फिर रात आने तक रोजे को पूरा करो, यानी सूरज डूबने के फौरन बाद इफ्तार कर लो। आज इसमें भी बहुत मसला कि रोज़ा इफ्तार करने के लिए हम घड़ी को नहीं देखते, मुअज्जिन के आज़ान का इंतज़ार करते हैं। बड़ा मसला है, अजीब बात है। ऐसा कोई घर नहीं होगा जिसके घर में 2-4 मोबाइल ना हो, 2-4 घड़ी ना। और हदीस के अंदर आता है कि इफ्तारी में जल्दी करो और सहरी में लेट करो। आज हमारे मुआशरे के अंदर हालत ऐसी है कि सहरी में जल्दी करते हैं, इफ्तारी में लेट करते हैं। और सहरी में जल्दी करने का मतलब ये होता है कि हमें फजर की नमाज नहीं पढ़नी। यकीन के साथ कह सकता हूं कि 50% क्या 60% लोग मुसलमान ऐसे होंगे जो फजर की नमाज नहीं पढ़ते रोजा के महीने में भी। आम दिनों की बात छोड़ दीजिए, आम दिनों में तो 1% 99% खराटे मार रहे होते हैं रात को। रोजा के महीने की, इस बाबरकत महीने की बात कर रहा हूं। और वजह यह है कि अगर सहरी का वक्त 4:25 पर है तो आपके घर वाले 3:25 पर ही आपको उठा देते हैं, जगा देते हैं। और जगाने वाले भी माशाअल्लाह हैं। जगा देने के बाद क्या होता है, आप उठ जाते हैं, खाना खा लेते हैं, फिर भी आपके पास आधा घंटा वक्त होता है। आप क्या सोचते हैं, ठीक है कुछ देर तक आराम कर लेते हैं, बिस्तर पर चले गए, लेटते ही आपकी आंख लग गई, अब सो गए, फजर की नमाज गई। ये होता मसला, ऐसा नहीं होना चाहिए। एक वक्त को मुतय्यन कीजिए कि आप खाना खाने में आपका कितना वक्त लगता है, सहरी करने में आपको कितना वक्त लगता है, उसी हिसाब से आप उठिए, ताकि जैसे ही आपका सहरी हो जाए और कुछ इत्मीनान हो और आज़ान हो, ताकि आके फजर की नमाज पढ़ ले और सोए। इफ्तारी में क्या होता है, हम आज़ान का इंतज़ार करते हैं। बेवकूफ़ तो हम थे, शायद कि हमसे बड़ा बेवकूफ़ दुनिया में कोई नहीं होगा। आखिर वो जो इफ्तारी मुअज्जिन तो जो आज़ान देता है, आखिर वो इफ्तारी करने के बाद आज़ान देता है। सोचने वाली बात है, सोचने वाली बात है कि अगर 5:50 पर इफ्तारी है, वो मुअज्जिन 5:50 देखता है, वो इफ्तारी करता है, खजूर खाता है, पानी पीता है, तब जाकर आज़ान देता है। उतना देर तक आप बैठे रहते हैं, सुन्नत के खिलाफ है। सुन्नत ये है कि आप सहरी में लेट करें और इफ्तारी में जल्दी करें। वक्त हो जाए, किसी का इंतजार नहीं करना है, ना मुअज्जिन का इंतजार करना है, ना आज़ान का इंतजार करना है। वक्त हो जाए, घड़ी पर आप इफ्तारी कर लें। ये थी। अब आइए हदीस की तरफ चलते हैं कि अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के ज़माने में और अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम इस रोज़े की फजीलत को किस तरह बयान करते हैं। हज़रत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हु रिवायत करते हैं कि इमामी कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अल्लाह रब्बुल आलमीन इरशाद फरमाता है, इब्ने आदम का हर अमल उसके लिए है, लेकिन रोजा मेरे लिए है और मैं उसका बदला खुद दूंगा। रोजा ढाल है, तुम में से जो शख्स इस महीना को पाए, उसे चाहिए कि वो फश गुफ्तगू ना करे, ना शोर गुगा करे। अगर कोई तुम्हें गाली दे या तुमसे लड़ाई करे तो कह दो कि मैं रोजे से हूँ, मैं रोजेदार हूँ। उस जात की कसम है जिसके हाथ में मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की जान है, रोजेदार के मुंह की बू अल्लाह के नजदीक मुश्क की खुशबू से ज्यादा पाकीज़ा है। और रोजेदारों के लिए दो खुशियां हैं, एक इफ्तार करते वक्त और दूसरा जब वो अपने रब से मुलाकात करेगा और अपने रोजे का सवाब पाएगा। एक हदीस
सारी बातें एक ही हदीस में आ गई। आज मुआशरे के अंदर हालत क्या है? हम जुबान की हिफाजत कर पा रहे हैं? नहीं। झूठ से बच पा रहे हैं? नहीं। गाली गलौज से बच पा रहे हैं? नहीं। और यहाँ क्या कह रहा है अल्लाह के नबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम? क्या कह रहे हैं? अगर कोई तुमसे लड़ाई करे तो भी कह दो कि मैं रोजे से हूं। लेकिन यहां तो यह है कि अगर वो 2 गाली दे दे तो इधर वाले 5 गाली देने पर तैयार हो जाते हैं। रोजा है रोजा। हम इसकी कदर थोड़े जानते हैं, इसकी अहमियत थोड़े जानते हैं कि रोजा क्या। बस हम ये जानते हैं कि इंसान भूखा रहे उसी का नाम रोजा है। इंसान सुबह से लेकर गुरूब आफ्ताब तक भूखा रहे इसी का नाम रोजा है। लेकिन इस हदीस के अंदर थप्पड़ मार दिए इसे मुसलमानों को कि जुबान की हिफाजत करो, ये भी रोजा है। अगर कोई गाली दे उसे कह दो कि मैं रोजे से हूं, ये भी रोजा है। और हकीकत में 2 खुशी जो महसूस होती है जब इंसान इफ्तारी करने के लिए बैठता है, जब उसके सामने फल फ्रूट बहुत सारे मेवे रखे हुए होते हैं, लेकिन घड़ी को देखता है और 2 मिनट बाकी है। दिल के अंदर एक खुशी है कि 2 मिनट के बाद हमें इफ्तारी करना है। इतनी कड़कती हुई धूप में इंसान रोजा रखता है, सुबह से लेकर शाम तक पानी तक नहीं पीता। उस इंसान के सामने फल फ्रूट और मेवे रख दिए जाए तो उसके दिल के अंदर किस तरह की खुशी महसूस होती है, वो तो रोजा रखने वाला ही जानता है। बेरोजेदार क्या जाने, बंदर क्या जाने अदरक का स्वाद। यही कहावत है कि बेरोजेदार क्या जाने रोजे की अहमियत। रोजे की अहमियत तो वही जान सकता है जो रोजा रखता है। इस धूप में वो खुशी होती है कि 1 मिनट वक्त है, उसके बाद शरीर के अंदर, जिस्म के अंदर कुछ ताकतें आएंगी और रगे ताजा होगी, कुछ पानी पीऊंगा। अब दूसरी हदीस की तरफ चलिए। हजरत अबू हुरैरा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जो शख्स ईमान के साथ और अजर सवाब की नीयत से रोजा रखता है, उसके पिछले तमाम गुनाह माफ कर दिए जाते हैं। अब तीसरी हदीस की तरफ चलिए। हजरत हुज़ैफा रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि इमाम कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को मैंने फरमाते हुए सुना है कि इंसान आदमी अपने अहलो अयाल, माल और पड़ोसी की वजह से, दौलत और पड़ोसी और रिश्तेदारों की वजह से गलतियों में मुब्तला हो जाता है, लेकिन रोजा, नमाज और सदका की बरकत से मिट जाती है। अब तीसरी हदीस की तरफ, चौथी हदीस की तरफ चलिए। हजरत अब्दुल्लाह बिन उमर बिन आस रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं इमाम कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जन्नत के दरवाजों में से एक दरवाजा है जिसका नाम रैयान है। क़यामत के दिन रोजेदारों को, क़यामत के दिन सिर्फ रोजेदारों को उस जन्नत में दाखिला होगा, उनके अलावा कोई उस दरवाजे से दाखिल नहीं हो सकेगा। उस दिन पुकारे जाएंगे, किधर हैं वो लोग, किधर हैं वो इंसान, किधर हैं वो शख्स जो रोजा रखा करते थे। वो उस पुकार से चल पड़ेंगे और जब जन्नत में दाखिल हो जाएंगे, जब रोजेदार उस जन्नत में, उस दरवाजे से जन्नत में दाखिल हो जाएंगे तो फिर दरवाजा बंद हो जाएगा। उसके अलावा किसी को उस दरवाजे से दाखिला मुमकिन ना हो सकेगा। हजरत अबू सईद खुदरी रज़ियल्लाहु तआला अन्हु रिवायत करते हैं कि जो शख्स, इमाम कायनात मुहम्मदुर रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया, जो शख्स अल्लाह की राह में 1 दिन का रोज़ा रखता है, 1 दिन का रोज़ा रखता है, तो अल्लाह रब्बुल आलमीन
اس کے روزے کی وجہ سے اس کے چہرے کو جہنم سے 70 سال کی مسافت تک دور کر دیتا ہے۔ اب سوچئے ایک روزہ، کتنے بدنصیب ہوں گے جو اس مہینہ میں بھی روزہ نہیں رکھے۔ حضرت عبداللہ بن عمر بن عاص رضی اللہ تعالی عنہ روایت کرتے ہیں کہ امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم نے ارشاد فرمایا، روزہ اور قرآن قیامت کے دن اللہ رب العالمین سے سفارش کریں گے۔ قرآن کہے گا، روزہ کہے گا اے پروردگار، روزہ کہے گا اے میرے رب، اے پروردگار، میں نے ان انسان کو، ان مسلمانوں کو دین کے وقت میں کھانے پینے اور غیبت کے چیزوں سے باز رکھا تھا۔ پروردگار، ان کی تو خواہش ہوتی تھی، ان کے سامنے کھانا رکھا ہوا رہتا تھا، ان کی آنکھوں کے سامنے چائے اور بریانی بنی ہوئی رہتی تھی۔ پروردگار، لیکن اس نے میری خاطر اس نے ان چیزوں سے باز رہا۔ پروردگار، چگلی اور غیبت سے بھی باز رہا۔ پروردگار، جھوٹ بھی نہیں بولا۔ اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ قرآن کہے گا، پروردگار، یہ وہ مسلمان ہے جس نے رات بھر میری تلاوت کیا کرتا تھا، اس نے مجھے تلاوت کرتے ہوئے اپنی نیندوں کو نہیں دیکھتا تھا، اپنے چین اور آرام کو یہ چھوڑ کر میری تلاوت کیا کرتا تھا۔ پروردگار، اس کے حق میں میری سفارش قبول فرما۔ ان دونوں کی شفاعت قبول کر لی جائے گی۔ لیکن بہت ایسے مسلمان ہیں جو اس مہینے میں بھی قرآن نہیں پڑھے، تلاوت نہیں کی۔ کیسے اللہ رب العالمین کے سامنے وہ قرآن گواہی دے گا کہ یہ انسان میری تلاوت کیا کرتا تھا؟ ہے ابھی بھی 5 دن ہے، تلاوت کر لو، موقع نہیں ملے گا۔ آج جو جتنے بیٹھے ہوئے ہیں یہ گارنٹی نہیں ہے کہ آنے والا سال اتنے بیٹھے رہیں گے، ان میں سے بہت کم ہو جائیں گے۔ میں رہوں یا آپ رہے، کون رہے گا نہیں رہے گا اس کی کوئی گارنٹی نہیں ہے۔ لیکن یہ جو 5 دن آنے والا ہے نا، وہ قرآن چھوٹی سی کتاب ہے لیکن اس کی فضیلت بہت زیادہ ہے، اس کی تلاوت کر لیجیے۔ اگر نہیں پڑھنے جانتے ہیں تو ابھی سب کے گھر میں بڑا بڑا موبائل ہے، سن بھی سکتے ہیں، سننے سے بھی اتنا ہی نیکی ملتا ہے۔ اللہ کے واسطے اس مہینہ کی فضیلت کو جانے۔ کتنا سو گئے؟ آدھے سے زیادہ زندگی تو سو کر ہی ہم بتا دیتے ہیں۔ 60 سال کی زندگی ہے تو 30 سال تو سوتے ہیں، 30 سال ہی سب کچھ کرتے ہیں۔ تو سونے سے تھوڑا باز آئیے، اللہ کی عبادت کیجیے، ذکر و اذکار کیجیے، تسبیح تحلیل کیجیے اور تراویح بھی پڑھیے۔ یہ موقع نہیں ملے گا۔ دکانوں میں جائیے، روڈ پر گھومیے، افسوس ہوتا ہے ایسے نوجوانوں کو دیکھ کر کہ قیامت کے دن یہ لوگ کیا جواب دیں اللہ رب العالمین کو، کیا کہیں گے؟ ان کے سامنے تو نیکیوں کا بہار، موسم بہار نکل رہا ہے، لیکن یہ لوگ تو سیخ کباب اور بریانی کھانے میں لگے ہوئے ہیں۔ افسوس ہوتا ہے۔ اور ایک حدیث آئے گی انشاءاللہ، تمام مہینوں میں رمضان ہی وہ مبارک مہینہ ہے جس کا نام قرآن، جس کا ذکر قرآن میں اس کے نام کے ساتھ آیا ہے۔ اللہ رب العالمین اس کا نام لیتے ہوئے کہا، شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن۔ اس مہینے میں جنت کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ مسلمانوں، کر لو اس وقت نیکیاں جتنی کرنی ہے کر لو۔ یاد رکھنا، جب جسم سے جان نکل جائے گی، جب جسم سے روح نکل جائے گی، اس مہینے میں اللہ رب العالمین جنت کے تمام دروازوں کو کھول دیا ہے۔ مسلمانوں، جنت کے لیے ٹکٹ بنا لو، جنت کے لیے سرٹیفکیٹ بنا لو۔ یاد رکھنا، جان نکل جائے گی
کبھی دوبارہ یہ موقع نہیں ملنے والا۔ اس مہینے میں رحمت کے دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ مسلمانوں، اپنے ایمان کو مضبوط کرو اور اللہ کی مسجد میں آ کر، اللہ کے بارگاہ میں آ کر زیادہ سے زیادہ اللہ کی عبادت کرو۔ اس مہینے میں آسمان کے تمام دروازے کھول دیے جاتے ہیں۔ اس مہینے میں جہنم کے تمام دروازے بند کر دیے جاتے ہیں، تاکہ انسان کو، تاکہ اہل ایمان کو جہنم میں ان کا داخلہ ممکن نہ ہو سکے۔ اللہ رب العالمین اس واسطے اس کے لیے جہنم کے دروازے کو بند کر دیتا ہے اور جنت کے دروازے مسلمانوں کے لیے، اہل ایمان کے لیے کھول دیتا ہے، تاکہ جنت میں ان کا داخلہ ممکن ہو سکے اور جہنم سے ان کو دور کیا جائے، دور رکھا جائے۔ اس مہینے میں شیاطین قید کیے جاتے ہیں۔ اس مہینے میں ہر مسلمانوں کی دعا قبول ہوتی ہے۔ اس مہینے میں ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینوں سے بہتر ہے، 1000 مہینوں سے بہتر ہے نوجوانوں، 1000 مہینے سے بہتر ہے، یعنی 83 سال 4 مہینہ سے بہتر ہے۔ 3 راتیں گزر چکی ہیں، 3 راتیں تم نے دکانوں کے اندر بیٹھ کر گزارا ہے، 3 راتیں تم نے کسی کے دروازے پر بیٹھ کر پاپسی کھیلتے ہوئے نکالا ہے، تم نے کسی کے دروازے پر ڈریم 11 کھیلتے ہوئے 3 راتیں تم نے گزاری ہے۔ اللہ رب العالمین کی آخری نبی کہہ رہے ہیں کہ اس مہینے میں اس ایک ایسی رات ہے جو 1000 مہینے سے بہتر ہے، 1000 مہینے سے بہتر ہے۔ ہم نے کیا کیا؟ شب قدر کی بات ہو رہی ہے۔ شب قدر کے بارے میں اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کریں کہ 1000 مہینے سے بہتر ہے۔ اگر 1000 مہینوں کو گنا جائے، 83 سال 4 مہینہ، اس عمر کے شاید ہی کوئی انسان ہوں گے اس مسجد میں، یعنی جنم ہوئی ہے تب سے لے کر مرنے تک اگر کوئی انسان عبادت کرے تب بھی پورا نہیں کر سکتا ہے۔ آپ نے کیا کیا ہے نوجوانوں؟ تم نے کیا کیا؟ میری آنکھوں کے سامنے تو میں نے دیکھا، اپنی آنکھوں کے سامنے کہ تم کو اڈا بازی کرتے ہوئے پایا ہے، سیخ کباب کھاتے ہوئے پایا ہے، تم لوگوں کو میں نے دکانوں میں بیٹھ کر چائے پیتے ہوئے پایا ہے، میں نے نوجوانوں کو 99% نوجوانوں کو میں نے روڈ پر گھومتے ہوئے پایا ہے، مسجد میں کسی کو نہیں پایا۔ اور 83 سال 4 مہینہ امام کائنات محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اس حدیث پر غور کیجئے۔ حضرت ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ روایت کرتے ہیں کہ ایک مرتبہ اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم منبر پر چڑھتے ہوئے 3 مرتبہ آمین کہا۔ صحابہ کرام نے پوچھا یا رسول اللہ، آپ تو کبھی ایسا نہیں کرتے تھے، آج پہلی بار ہے کہ آپ منبر پر چڑھتے ہوئے آمین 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 کہا، کیا بات ہے؟ کہا میرے ساتھیوں، میں تمہیں کیا بتاؤں کہ جبرائیل امین آئے تھے اور جبرائیل امین آ کر کہہ گئے کہ یا رسول اللہ، جس نے اس رمضان المبارک کو پایا اور وہ بخشوا نہ سکا، وہ جہنم سے چھٹکارا نہ پا سکا، یا رسول اللہ اگر وہ جہنم سے دور نہ ہو سکا اور اللہ وہ دور نہ ہو سکا تو وہ آگ میں جلے گا اور وہ اللہ کی رحمت سے دور ہوگا۔ آپ آمین کہیے، تو میں نے آمین کہا۔ ایک ہی بتا رہا ہوں کہ اللہ کے نبی اگر بے روزے داروں کے لیے بد دعا جبرائیل امین کر رہے ہیں اور اللہ کے نبی اس کے لیے آمین کہہ رہے ہیں، سوچو بے روزے داروں کی تمہاری حالت کیا ہوگی قیامت کے دن۔